बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम कल से बात कर रहे थे और आपको मैंने जो आज हुआ है कोर्ट रूम के अंदर और जो फैसला तो नहीं कह सकते, जो भी आपने कार्रवाई देखी, इस कार्रवाई के हवाले से हम कल बहुत मुफस्सल बात कर चुके हैं और आपको जो कुछ भी मैंने कहा था आपने आज वो होता हुआ देख लिया। बल्कि काम करते हैं कि इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस मुकदमे के हवाले से, 22 तारीख के हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से, फ़र्द जुर्म के हवाले से, क्योंकि फ़र्द जुर्म के हवाले से जो नून लीग है उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पे कहा था कि आज जो है ये चीज़ 100% होगी, 100% होगी और उसके बाद जो है गेम इमरान खान के हाथ से निकल जाएगी और वो चीज़ होगी जो उन्होंने करनी थी। अब इसका इल्म मुझे नहीं मालूम किस किस को था कि क्या क्या वो कर सकते थे। आप ही छोटा सा मेरा क्लिप देख लीजिए कल का, उसके बाद बात करते हैं। अब इस दरमियान में जो हमें इतला मिलती है वो ये है कि तौहीन अदालत केस के अंदर इमरान खान साहब के ऊपर कल फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। ये सर्कुलर जारी हो गया है। इसके अंदर जाहिर बात है कि कॉर्डन ऑफ किया जाएगा, बहुत मामला किए जाएंगे। 15 वकीलों को अलाउ है कि वो अंदर आ सकते हैं और इस जरा में वो मौजूद होंगे। लेकिन अगर इमरान खान साहब की मैं बात करूँ आपसे, तो मैंने उनको कहीं ना कहीं सुना है कि वो कहते हैं कि मैं लास्ट पेशी में ही खड़ा हो गया था और मैंने कहा था कि मुझे 2 लफ्ज़ बोलने दें। मैंने इशारा किया था और वो इशारा मेरा चीफ जस्टिस ने देख भी लिया था और उन्होंने मुझे बोला कि आपके वकील पहले ही बहुत बोल चुके हैं तो हम आपको नहीं सुन सकते। मेरे हिसाब से उनको सुन लेना चाहिए था, क्योंकि हमने उनसे पूछा कि आप कहना क्या चाहते थे, मतलब उस टाइम अगर खड़े हो जाते तो आप कहना क्या चाहते थे। वो कहते हैं कि जी मेरा जो लुब्ब-ए-लुबाब था, मेरे पूरे मैंने लंबा बोल दिया उसमें, मैंने पूरा बताया कि जी ऐसा दोबारा नहीं होगा, मैं इसके ऊपर सख्त मुझे वो है कि मैंने ऐसा कहा और मुझे ये मिसअंडरस्टैंडिंग थी, ये था मामला था, तो मुझे इस पर अफसोस है, शदीद अफसोस है और आइंदा ऐसा नहीं होगा। तो कहते हैं मेरा इसका मतलब तो यही था कि मैं उसके ऊपर नादिम हूँ और मैं उसको ख़त्म करना चाह रहा था। और अगर वो कहते हैं कि इसमें लफ्ज़ माफ़ी नहीं डाला तो मैं खड़े होकर कह देता कि जी मैं माज़रत ख्वाह हूँ, मैं इसके ऊपर माफ़ी भी मांग लेता हूँ, लेकिन मुझे बोलने नहीं दिया गया। तो हो सकता है कि वो कल एक ड्रामाई स्विंग इख्तियार कर जाए और वो बोलें कि जी मुझे अब बोलने तो दें। और दूसरी बात यह है कि उसूलन मेरा ख्याल ये है कि जिस तरीके से इमरान खान साहब कह रहे हैं, ये बात इतनी बाहर निकली तो नहीं है, लेकिन जितने लोगों ने सुनी है वो सुन चुके हैं। मेरे हिसाब से फ़र्द जुर्म आयद करने से पहले इमरान खान साहब को 1 मिनट का टाइम मिलना चाहिए मेरे हिसाब से। तो ये जो बात आप आज सुन रहे हैं, इमरान खान साहब को मैंने कहा था कि 1 मिनट का मौका मिलना चाहिए, वो उन्होंने आज वो मौका हासिल किया, उनको आज वो मौका दिया गया। अब इसमें जाहिर बात है आप मुकम्मल कसूरवार तो नहीं ठहरा सकते इमरान खान को, क्योंकि वो जब हमने उनसे बात की थी तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा था कि मैं 1 मिनट या 30 सेकंड मांग रहा था। तो मैंने यही बात करनी थी कि मैं अदले के खिलाफ जंग नहीं लड़ रहा। मतलब एक जो अगर देखें ना, एक आप ओवरऑल इमेज देखें तो इमरान खान की जंग है किस तरफ, या उन्होंने 3.5 साल जो बात की या जो पिछले सालों बात की या जब से वो बात कर रहे हैं, उन्होंने तो कभी भी ये नहीं कहा कि मैं अदलिया को जो है ख़त्म कर दूंगा, अदालतें ख़त्म कर दूंगा, जजों को लटका दूंगा, ये तो कभी भी उन्होंने नहीं कहा। इसलिए उन्होंने कहा कि मेरा तो ये मौक़िफ़ रहा ही नहीं है, मेरा तो ये स्टांस ही नहीं है, मेरा जो मौक़िफ़ है वो मैं माफियाज के खिलाफ हूँ। आज भी उन्होंने साफ लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मैं माफियाज के खिलाफ हूँ। फिर उन्होंने कहा कि जी जो खातून जज है मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। यही बात मैं उनके सामने कह देता हूँ कि मेरी ये नीयत नहीं थी और मेरी जो गुफ्तगू थी वो बात तो उसी की थी ना, मतलब माफियाज से मैं बात कर रहा था, तो माफियाज के हवाले से मैंने बात की। तो इस लिहाजा मैं, अगर आप मेरी माफ़ी कबूल करते हैं तो भी ठीक है, वरना जो है मैं इन खातून जज से मिल के अपनी तमाम गलत फहमी दूर करने को तैयार हूँ, बातचीत करने को तैयार हूँ। इससे बड़ी बात नहीं हो सकती कि जिसके साथ आपका केस लगा हुआ है, यानी कि जिसके साथ आपका माफ़ी का मामला है, एक तो होता है ना कि आप अदालत आपको माफ़ कर दे, मेरा ख्याल है कि इससे बेहतर ही होगा और ये इमरान खान साहब का बड़ा ही फैसला है कि इमरान खान साहब और वो खातून आपस में मुलाकात करें, एक प्रॉपर मुलाकात हो और वो खातून कहे कि जो कुछ उन्होंने कहा, जो कुछ उन्होंने समझाया, वो मुझे अगर समझ में आया, पहली बात तो ये है ना, अगर समझ में आया तो ठीक है। ये बड़ी रिस्क वाली बात भी है कि अदालत से निकलकर आप एक खातून जज के सामने बैठ करके आप उनसे 1 to 1 बात करेंगे, तो अगर उनको समझ में आ जाए तो वो गलतफहमी दूर हो सकती है और अगर इमरान खान सही होंगे तो उनको ये चीज़ हो जाएगा, उनका मसला हल हो जाएगा। और अगर इमरान खान में गलती हुई, वो झूठ बोल रहे होंगे, तो फिर नहीं होगा। ये बात तो बड़ी वाज़ेह है, क्योंकि ये तो कानून का मामला है, ये तो नीयत का मामला है और आपके अंदर क्या था, बाहर क्या था, तमाम चीज़ें सामने तो आई जाएंगी। लेकिन बादिउल नज़र की जब बात होती है, तो मैंने आपसे कहा था कि हमने इमरान खान से डायरेक्ट जो है ये बात की थी, तो उन्होंने कहा था कि अगर मुझे पिछली पेशी में ही ये मौका दे देते तो मैं डायरेक्ट ये मुंह से कह देता कि अल्फाज लिखा नहीं है, लेकिन वो जो उसकी ट्रांसलेशन है वो पूरी मैंने छाप दी है कि मेरी नीयत या मेरी जो ख्वाहिश है वो कोई
خدا نہ خواستہ عدل کے خلاف نہیں ہے. اور آپ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان اس ٹائم جس ٹائم سے گزر رہا ہے اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، نہ جا سکتا ہوں، لیکن گزارش آپ سے یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آپ کے پاس جو اس ٹائم ہیں عطا بندیال صاحب، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس آپ کے پاس ہیں، یاد رکھیے گا کہ چیف جسٹس تو اپنے میرٹ کے اوپر ہی آتے ہیں، اور وہ نارملی جب میرٹس میں آتے ہیں تو اچھے ہی نکل کے آتے ہیں، لیکن یہ آپ کے پاس اچھے نہیں ہیں، یہ شاندار ججز ہیں. میرا کوئی کیس لگا ہوا نہیں ہے سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں، لیکن یہ شاندار ججز ہیں. ان کا فیصلہ آگے بھی کچھ بھی ہوگا، مطلب میں اس میں وہ نہیں ہے. ان سے پی ٹی آئی بھی ناراض ہے کیونکہ وہ کہتے رات کو 12 بجے عدالتیں کھول لی تھی، لیکن وہ انہوں نے پھر بتا دی کہ ہم نے رات کو 12 بجے عدالتیں کیوں کھولی تھی، کیا ہونے والا تھا. یہ بہت بڑی بات ہے جس کا مطلب آپ کو پتہ بھی نہ ہو، اور میں آپ کی باتیں سن رہا ہوں، آپ مجھ سے لڑ رہے ہو، میں آپ کے لیے لڑ رہا تھا، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. اسی طریقے سے ان سے ناراض ہے نون لیگ بھی، پی ڈی ایم بھی. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو پنجاب میں حکومت ہے یہ عدالتی حکومت ہے، عدالتی حکومت ہے، اس لیے ناجائز حکومت ہے. تو مطلب اس سے کہنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ مریم نواز کیا کہہ رہی ہیں؟ اب جو میں آپ سے آگے بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے جج آپ کے پاس جو ہیں وہ بھی ایک شاندار جج ہیں، اور انہوں نے لاسٹ ٹائم ایک بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا عمران خان صاحب کو کہ آپ واپس جائیں عدالت، واپس جائیں اندر اسمبلیوں میں، اور وہاں معاملات کو دیکھیں، سنبھالیں اور آواز اٹھائیں، کیونکہ آپ لوگوں کی تعداد کم نہیں ہے. آپ کی تعداد پی ڈی ایم سے تو زیادہ، مطلب پی ڈی ایم نہیں کہنا چاہیے، تو کم از کم حکومت سے تو زیادہ ہے. حکومت 80 سیٹیں لے کے بیٹھی ہوئی ہے اور 150 سیٹیں آپ کے پاس ہیں. تو اگر ان سب کو ڈسٹرب کر دیں، ڈسٹریکٹ کر دیں، جو کچھ بھی ہوا ہے، تو 100 سیٹیں لے کے تو اندر گھسو گے نا. تو وہاں پر آپ ان چیزوں کو روک سکتے ہو، بات کر سکتے ہو، کیونکہ اس ٹائم اندر ہو کیا رہا ہے؟ ادھر ہو یہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ پارلیمنٹ کے اندر نہیں گھس سکتی. وہ یہ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، کلیئر کٹ کہہ رہے ہیں وہ کہ وہ میں وہاں پر تو نہیں فیصلہ کر سکتا، ٹھیک ہے نا. وہ اسپیکر تو نہیں بن سکتے نا، وہ تو چیف جسٹس ہیں، وہ تو جب غلط دیکھیں گے تو بات کریں گے. اندر ہو کیا رہا ہے؟ اندر نیب کی ایسی کی تیسی پھیری جا رہی ہے، یہ انہوں نے بتایا ان کو. اس کے علاوہ جو اندر جو چیزیں پاس ہو رہی ہیں، یعنی کہ آپ اندازہ لگائیے کہ اس ٹائم ترجیحات کیا ہیں. مطلب آپ کے پاس ڈالر نہیں ہے، آپ کی معیشت تباہ ہے، غریب کا کھانا مشکل ہو گیا ہے، 3 وقت کی روٹی مشکل ہو گئی ہے، بجلی کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں، پیٹرول آپ کے سامنے ہے. ہماری ترجیحات کیا ہیں کہ ہم ٹرانسجینڈر ایکٹ لا رہے ہیں. ٹرانسجینڈر ایکٹ کے اندر میں ٹرانسجینڈر کو دیکھ رہا ہوں احتجاج کرتا ہوا، وہ کہتے ہیں یہ ہمارا ایکٹ ہی نہیں ہے. یہ تو آپ نے عام لوگوں کی بات کی ہے کہ مرد اپنے آپ کو عورت مان لے، عورت اپنے آپ کو مرد مان لے. تو بیسیکلی پاکستان وہ واحد اسلامی ملک بننے جا رہا ہے، کیونکہ اس کے بعد کسی کی ہمت نہیں ہوگی. پاکستان پہلا اور شاید وہ آخری ملک بننے جا رہا ہے جہاں پر آپ یہ حرکتیں دیکھیں گے. اس حکومت کی سوغات ملے گی آپ کو کہ مرد اور عورت جو ہے آپس میں شادیاں کر رہے ہوں گے. تو کہتے ہیں یہ چیزیں چل رہی ہیں، آپ اندر جاؤ تو صحیح ہو کیا رہا ہے. یہ چیزیں جو ہیں جس میں پی ڈی ایم، مطلب مجھے افسوس ہوتا ہے کہ آپ کم از کم اگر آپ دکھاوے کے بھی ہیں، لیکن آپ نے اسلامک جماعتیں کیوں بنائی ہوئی ہیں؟ پھر آپ ختم کریں ان کو، تمام چیزوں کو. آپ بھی اس روپ میں آ جائیں جس روپ میں وہ آپ سے کام کروا رہے ہیں، کیونکہ یہ تمام چیزیں اسلام میں تو الاؤ نہیں ہیں. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ میں آپ کو ایک اسلامی وہ مانوں، جماعت مانوں، اور آپ کی حرکتیں، آپ کی جو سائننگ، آپ کے جو ووٹ جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرد کھڑا ہو جائے گا کہ میں تو عورت ہوں، اور اس کو نادرا جو ہے پاسپورٹ جاری کر دے گا اور آئی ڈی کارڈ جاری کر دے گا، اور ایک عورت کھڑی ہو جائے گی میں تو مرد ہوں. وجہ تو وہی ہے نا کہ آپ نے معاملے کو فٹ کرنا ہے. تو یہ جو فٹ آپ سے کروایا جا رہا ہے، یہ ترمیمی ایکٹ وغیرہ چیزیں آ رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ ایک بار پھر موقع لے لیں، عمران خان سے بات کر لیں. چیف جسٹس نے کہا کہ عوام نے آپ کو 5 سال کے لیے منتخب کیا ہے، پی ٹی آئی پارلیمنٹ میں اپنا کردار ادا کرے. پارلیمنٹ میں کردار ادا کرنا ہی اصل فریضہ ہے، اپنا فرض ادا کریں. اس قسم کے اس جھگڑے کو لے کر یا اس معاملے کو لے کر کے جو بھی آپ کے اعتراضات ہیں، جو بھی آپ کے احتجاج ہیں، وہ آپ اندر ان کی جو کرتے ہیں کر لیں. آپ اندر تو سب معاف ہیں تو آپ وہ کر لیں. آپ یہ باہر بیٹھ کر ناراض ہو کے بیٹھ گئے ہیں تو ان کو تو آپ نے پورا کا پورا گراؤنڈ خالی دے دیا ہے، وہ جو مرضی کر رہے ہیں. اس ٹائم آپ جانتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ تھے، شہباز شریف، حمزہ، نیچے جتنے بھی ان کے ٹاپ لیڈرز تھے، وہ سب کے سب نیب سے بری ہو گئے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ پھر وہ شکایت بھی ہے، آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے کہا پھر مجھے نکالا کیوں. تو وہ تمام چیزیں جو ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال اس کے اوپر جو آپ کے کمنٹس ہوں آپ دے سکتے ہیں. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.